अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जाली अकाउंट्स केस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तालपुर की जमानत में तौसी की दरखास्त मुस्तरद कर दी, जिसके बाद नैब की टीम ने आसिफ अली जरदारी को इस्लामाबाद में जरदारी हाउस से गिरफ्तार कर लिया है और आसिफ अली जरदारी के गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज भी शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कौमी असम्बली के रुकन शाजिया मरी ने नैब पर इल्जाम लगाया है कि वो पार्टी के चेयरपर्सन आसिफ अली जरदारी को हिरासा कर रही है। पाकिस्तान ने अमरीकी शहरियों को 5 साल के लिए मल्टीपल एंट्री वीजा देने का फैसला किया है। पाकिस्तान के वजीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक मरतबा फिर अवाम से कहा है कि वो 30 जून तक अपने तमाम बेनामी अकाउंट्स और बैरून मुल्क मौजूद असासे जाहिर कर दें, वरना मोहलत खत्म होने के बाद असासे छुपाने वालों को कोई मौका नहीं मिलेगा। अमन सलामती के लिए अफगानिस्तान और पाकिस्तान एक्शन प्लान का एक इजलास आज इस्लामाबाद में मुनक़िद हुआ। अफगानिस्तान के सदर गनी और अफगान मुफाहमत के लिए अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलजाद ने गुज़श्ता रात काबुल में सदारती महल में मुलाकात की है और नई दिल्ली ने इस्लामाबाद से भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के तैयारी के लिए पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद खोलने की दरख्वास्त की है और भारतीय आला अदालत ने 6 अफराद को 8 साला मुसलमान लड़की की आबरूरेज़ी और कत्ल करने और शवाहिद को ज़ाया करने का मुजरिम करार दिया है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पनागज़ीनों का अमेरिका में दाखिला रोकने से मुताल्लिक मेक्सिको के साथ होने वाले मुआहदे का दिफा करते हुए इसे बड़ी कामयाबी करार दिया है और हेटी में हज़ारहा अफराद ने हुकूमत की बदउनवानी के खिलाफ मुजाहरा किया है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जाली अकाउंट्स केस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तालपुर की जमानत में तौसी की दरखास्त मुस्तरद कर दी है, जिसके बाद नैब की टीम ने आसिफ अली जरदारी को इस्लामाबाद में जरदारी हाउस से गिरफ्तार कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्हें नैब के रावलपिंडी में मौजूद दफ्तर ले जाया गया है, ताहम उनकी हमशीरा फरियाल तालपुर को फिलहाल गिरफ्तार नहीं किया गया। इससे कबल कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक सदर की गिरफ्तारी के लिए 2 टीमें तश्कील दी थी। एक टीम जरदारी हाउस जबकि दूसरी टीम पार्लियामेंट हाउस रवाना हुई। आसिफ अली जरदारी ने फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कौमी असम्बली के रुकन शाजिया मरी ने नैब पर इल्जाम लगाया है कि वो पार्टी के को चेयरपर्सन आसिफ अली जरदारी को हिरासा कर रही है। इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने झूठे अकाउंट्स के केस में साबिक सदर की जमानत की अपील मुस्तरद कर दी थी। कौमी असम्बली के आज के इजलास में शाजिया मरी ने स्पीकर असद कैसर से सवाल किया कि वो जरदारी के प्रोडक्शन ऑर्डर कब जारी करेंगे। उनका कहना था कि जरदारी ऐवान के रुकन और साबिक सदर हैं। उन्होंने स्पीकर से कहा कि ऐवान के मुहाफिज की हैसियत से वो मेंबरान असम्बली के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। उन्होंने स्पीकर से मुतालबा किया कि वो जरदारी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करें और उनकी ऐवान में हाजिरी को यकीनी बनाएं। पाकिस्तान ने अमरीकी शहरियों को 5 साल के लिए मल्टीपल एंट्री वीजा देने का फैसला किया है। इस्लामाबाद में वज़ारत ख़ारजा ने पिछले महीने के आखिर में एक खत में अमरीका में सिफारती मिशनों को हिदायत की है कि वह अमरीकी शहरियों को वीजा जारी करते वक्त नई पॉलिसी पर अमल करें। वजारत ने इस तब्दीली के बारे में 10 मई को पहले इस्लामाबाद में अमरीकी सिफारत खाने को आगाह किया था, जिसने अमरीकी शहरियों के सियाहती और सफर के वीजे की मुद्दत के बारे में सवाल किया था। अमरीका पहले इसी किस्म का वीजा पाकिस्तानी शहरियों के लिए जारी करता था, लेकिन हाल ही में उसने कुछ कैटेगरीज के लिए अपनी पॉलिसी तब्दील की है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक मरतबा फिर अवाम से कहा है कि वो 30 जून तक अपने तमाम बेनामी अकाउंट्स और बैरून मुल्क मौजूद असासे जाहिर कर दें, वरना मोहलत खत्म होने के बाद असासे छुपाने वालों को कोई मौका नहीं मिलेगा।
پیر کو وزیر اعظم عمران خان نے قوم کے نام خصوصی پیغام میں کہا ہے کہ پاکستان کا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں ٹیکس دینے کی شرح بہت کم ہے، لیکن ملک میں لوگ دل کھول کر خیرات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت کے پاس بے نامی اکاؤنٹس، جائیدادوں کے بارے میں مکمل معلومات موجود ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم کا پیغام ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب رواں مالی سال کے اقتصادی اعداد و شمار پر مشتمل اقتصادی سروے کا اعلان ہو رہا ہے اور ٹیکس وصولیاں سمیت کم و بیش تمام شعبوں میں اقتصادی اہداف حاصل نہیں ہوئے ہیں۔ امن اور سلامتی کے لیے افغانستان اور پاکستان ایکشن پلان کا ایک اجلاس آج اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ یہ جائزہ اجلاس افغانستان کے صدر اشرف غنی کے پاکستانی دورے سے قبل منعقد ہوا ہے۔ اس بارے میں تفصیلی رپورٹیں ہمارے پاس ہیں جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ افغانستان کے صدر غنی اور افغان مفاہمت کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے زلمے خلیلزاد نے گزشتہ رات کابل میں صدارتی محل میں ملاقات کی اور آئندہ ماہ دوحہ میں ہونے والے بین الافغان مذاکرات پر بات کی۔ افغانستان اعلیٰ کونسل کے ترجمان غفور احمد جاوید نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ سفیر خلیلزاد نے صدر غنی اور ان کے وفد کو مختلف ملکوں اور عہدیداروں سے ہونے والی اپنی حالیہ ملاقاتوں کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ حکومت کے اندر ذرائع نے وائس آف امریکہ کو بتایا ہے کہ دوحہ میں افغانوں کے درمیان مذاکرات جولائی میں منعقد ہوں گے۔ افغان اعلیٰ کونسل نے بتایا کہ قطر یہ اجلاس جرمنی کے تعاون سے منعقد کرے گا۔ زلمے خلیلزاد اتوار کے روز کابل پہنچے تھے۔ نئی دہلی نے اسلام آباد سے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کی تیاری کے لیے پاکستان کی فضائی حدود کھولنے کی درخواست کی ہے۔ یہ درخواست دارالحکومت بشکیک میں 13 اور 14 جون کو ہونے والے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس سے پہلے سامنے آئی ہے، جس میں تنظیم کے رکن ممالک کے دیگر رہنماؤں کے علاوہ بھارت اور پاکستان کے وزرائے اعظم بھی شرکت کریں گے۔ اور بھارتی اعلیٰ عدالت نے 6 افراد کو 8 سالہ مسلمان خانہ بدوش لڑکی کے آبروریزی اور قتل کرنے اور شواہد کو ضائع کرنے کا مجرم قرار دیا ہے۔ بھارتی کنٹرول والے کشمیر میں نومیٹک غلہ بانوں کی مسلمان لڑکی کے ساتھ اس زیادتی پر شدید احتجاج شروع ہو گیا ہے۔ جج تیجویندر سنگھ نے ثبوت نہ ملنے کی بنا پر ایک ملزم کو بری کر دیا اور متوقع طور پر 6 افراد کو پیر کو دیر گئے سزا سنائی جائے گی، انہیں موت کی سزا ہوگی۔ یہ لڑکی ہمالیائی پہاڑیوں پر اپنے خاندان کے مویشی چرا رہی تھی جب اسے پچھلے سال جنوری میں اغوا کیا گیا تھا۔ ایک ہفتے بعد اس کی لاش ملی جسے ہوس کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پناہ گزینوں کا امریکہ میں داخلہ روکنے سے متعلق میکسیکو کے ساتھ ہونے والے معاہدے کا دفاع کرتے ہوئے اسے بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ امریکی صدر نے معاہدے پر بعض ڈیموکریٹس اراکین اور ذرائع ابلاغ کی تنقید پر سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر یہی معاہدہ اوباما انتظامیہ نے کیا ہوتا تو بدعنوان میڈیا اسے زبردست قرار دیتا اور شاید امریکہ میں سرکاری چھٹی کا بھی اعلان کر دیا جاتا۔ خیال رہے کہ صدر نے حال ہی میں میکسیکو کو تنبیہ کی تھی کہ وہ پناہ گزینوں کے امریکہ میں داخلہ روکنے کے لیے مزید اقدامات کرے، ورنہ اس کی مصنوعات پر 5% ٹیکس عائد کر دیا جائے گا۔ صدر ٹرمپ نے اتوار کو ٹویٹ کے ذریعے دوبارہ خبردار کیا تھا کہ اگر میکسیکو نے معاہدے پر مکمل عمل نہ کیا تو اس کی مصنوعات پر ٹیکس عائد کر دیے جائیں گے۔ ہیٹی میں ہزارہا افراد نے حکومت کی بدعنوانی کے خلاف مظاہرہ کیا اور پورٹ آ پرنس میں اتوار کے روز گولیاں چلنے سے افراتفری پھیل گئی اور 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ مظاہرین صدر موئز کے استعفے کا مطالبہ کر رہے تھے، جن پر حکومتی فنڈز میں بد انتظامی اور فراڈ کا الزام ہے۔ مظاہرین صدر موئز کی نجی رہائش گاہ کے 50 میٹر کے قریب جمع تھے، جو دارالحکومت کے مضافات میں واقع ہے، اور ان کا مطالبہ ہے کہ وہ صدر کے استعفے تک سڑکوں پر احتجاج جاری رکھیں گے۔ اور ہانگ کانگ کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ ملزمان کی چین حوالگی کے مجوزہ قانون کو پارلیمنٹ سے منظور کروایا جائے گا، جس کے بعد مشتبہ افراد کو عدالتی کارروائی کے لیے چین منتقل کیا جا سکے گا۔ مجوزہ قانون کے خلاف ہانگ کانگ کے شہری سراپا احتجاج ہیں، جبکہ مجوزہ قانون کو پارلیمنٹ میں پیش کیے جانے کے موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو ابھی جاری ہے۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔